हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद और लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूं। नाजरीन, पाकिस्तान में यूं लगता है कि सबसे बड़ा मसला आर्मी चीफ की तैनाती का खड़ा हो गया है और कभी ये कहा जा रहा है कि समरी आ गई, कभी कहा जा रहा है समरी चली गई और नहीं पहुंची। ये तो मुझे ऐसे ही लगता है जैसे लोड शेडिंग के दौरान लोग कहते हैं बिजली आ गई, बिजली चली गई। आर्मी चीफ की तैनाती की समरी इतना बड़ा इशू बन गया है कि समझ नहीं आ रही कि वजीर आजम का अख्तियार है, किसी और का अख्तियार है, कहीं और से डोरियां हिल रही हैं, कहानियां नई से नई निकाली जा रही हैं और करप्शन की दास्तानें भी सामने लाई जा रही हैं। कुछ समझ नहीं आ रही कि क्या हो रहा है, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान की गरीब आवाम इंतहाई कसम पुरसी की हालत में अपनी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। मुल्क जो है वो आने वाले चंद दिनों में डिफ़ॉल्ट होने के करीब पहुंच चुका है। लेकिन यूँ लगता है कि पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला जो है वो आर्मी चीफ की तैनाती का है। इस सिलसिले में आपको बड़ी खबर देनी है, कौन आ रहा है, किन किन के नामों की समरी भिजवाई गई और बाद में फिर उस समरी के रिसीव करने से इनकार कर दिया गया और रात गए आने वाली इतला तक मियाँ शहबाज शरीफ, जिसको मैं मियाँ स्पीड वज़ीर आज़म कहता हूँ, अपनी स्पीड खो बैठे हैं और उनको इस्तांबुल जाना था अपने भाई को ज्वाइन करने के लिए, उनकी फैमिली को ज्वाइन करने के लिए, लेकिन उस जॉयलैंड पर पाबंदी लगा दी गई है जो इस्तांबुल में जाकर मनाया जाने वाला था। आप मेरे इस व्लॉग के ज़रिए आज उन खबरों तक भी पहुंच सकेंगे जिनको कोई मीडिया चैनल नहीं दिखा रहा, बल्कि सब मीडिया चैनल के लोग लंदन में सैयद तस्नीम हैदर के पीछे पड़ गए और उससे ऐसे ऐसे ऊट पटांग सवालात किए जा रहे हैं कि जिनका जवाब देना मासूम शाह जी के लिए अब इंतहाई मुश्किल होता जा रहा है। इसके बारे में भी बड़ी अहम खबर दूंगा कि कल यानी मंगल के रोज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें सैयद तस्नीम हैदर ने लंदन के एक ऐसे सहाफ़ी के बारे में इंतहाई हैरत अंगेज इंकशाफ किया जो गुज़श्ता दिनों मियाँ नवाज शरीफ उर्फ मियाँ बीमार शरीफ के बेटे के दफ्तर के सामने मुजाहरा करने वाली पाकिस्तानी ख़वातीन को गंदी और गलीज गालियां दे रहे थे। सैयद तस्लीम हैदर ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये इंकशाफ कर दिया कि वो सहाफ़ी जो पाकिस्तानी ख़वातीन को गालियां दे रहा था वो किसके कहने पर दे रहा था और उसके पीछे कौन था। इस बारे में भी आपको बड़ी ही अहम जो है वो डेवलपमेंट उससे आगाह करना है। जी मैंने कहा जी कौशल भाई क्या हाल है, बड़ा प्यार है इनसे माशाल्लाह, बहुत अभी भी प्यार है। बड़ी पुरानी दोस्ती है। पुरानी नहीं, भाई है मेरे भाई। मैं तो इनके लिए जो को पीटीआई की लड़की है उनको भी स्टॉप किया कि ये मेरे भाई हैं और लाइव भी जाके उनको मना किया और वो मेरे को कुछ तलक नहीं, जानता भी नहीं मैं उनको। शाह साहब के सदात का मामला आपका भी आता है किसी का तो मैं उधर स्टैंड लेता हूँ क्योंकि मैं चेयरमैन हूँ अंजमन सदात का, तो कि जाती होती है तो मेरा हक है कि वो बात करनी। इन्होंने बोला जी शाह साहब आप मुझे बताएं ये जो लड़ाई है मुझे आपकी तो कोई नासिर भट्ट की लगती है। मैं कहा नासिर भट्ट भाई है हमारे, कहते हैं आप ये बात कैसे खत्म होती है। मैंने कहा जी ये रियलिटी है, हकीकत है, आप बता दें। कहते हैं जी क़यादत की तरह साथ मेरी बात हुई है। शाह साहब झूठ नहीं बोलना, मेरी बात सुनी है आपने, मेरी बात बट की ज्यादती वाली आप बोल नहीं ठहरे ना, पहले मेरी बात सुन ले, बात सुने। जब इसने बोला मेरी क़यादत से बात होगी है, क़यादत परेशान है, तो आप अपने मौक़िफ़ से
پیچھے کیسے ہٹتے ہیں. میں نے کہا جی کون کون سی سی قیادت؟ قیادت؟ میں نے کہا کوثر بھائی مجھے پتا ہے آپ کی مریم نواز کے ساتھ ڈائریکٹ فون پہ رابطہ ہے. مریم نواز کے ساتھ ڈائریکٹ فون پہ رابطہ ہے. مریم نواز آپ کا فون اٹھاتی ہے. مریم نواز آپ کا فون اٹھاتی ہے چاہے میٹنگ میں بھی ہو, اور آپ کے وہ ساتھ چلتی بھی ہے. آپ کو بھی یہ پتا ہے اس بات کا, میں کھل کے نہیں بولتا. میں نے اسی وقت بھائی جان مجھے بول لینے دے, مجھے بول لینے دے, مجھے بول لینے دے. آپ تو ادھر آئے تھے, نہیں بتان نہیں لگا رہا بھائی جان, بتان نہیں لگا رہا. آپ تو ادھر آئے نا, کھرے سچ پہ چلے گئے, میری بات آپ نے سنی نہیں اور وہ بھی بھاگ گیا. وہ جو لقمان بھی تھا, لقمان بھی جی ہاں, میں نے بولا کہتے ہیں جی آپ کون ہیں. میں نے کہا یہ وہ سید حیدر ہے. مبشر لقمان تم آئے, خرم شہزاد تمہیں ساتھ لے کے آیا اسٹوڈیو میں آپ کو لے کے گیا. آپ نے بولا کہ مسلم لیگ نون والوں سے مجھے خطرہ ہے, وہ مجھے ماریں گے. تو خرم شہزاد ابھی زندہ ہے, اس نے بولا کہ شاہ صاحب کو ساتھ لیتے ہیں اور ان کو اسٹوڈیو لے کے جاتے ہیں, یہ مسلم لیگ نون کے ہیں, ان کو دیکھ کے کوئی بھی نہیں آئے گا. وہ آئے, میں نے ان کو منع کیا کہ یار یہ اپنے بھائی ہیں خرم شہزاد کے, تم مبشر لقمان صاحب کو کچھ بھی نہیں کہنا. تو وہ اپنا اسٹوڈیو میں پورا سر انجام دے کے جو کام تھا اس کے بعد چلے گئے. تو انہوں نے مجھے پہچان بھی لیا کہ شاہ صاحب آپ کا نام وسیم شاہ تو نہیں ہے. میں نے کہا جی یہ وہی وسیم شاہ تسنیم حیدر ہے. شاہ صاحب آپ ابھی بتا رہے ہیں کیا سید تسلیم حیدر اب آئندہ کیا کرنے جا رہے ہیں, کون کون گرفتار ہو سکتا ہے, کس کس سے تفتیش ہو سکتی ہے, اور سب لوگ گھبرائے ہوئے کیوں ہیں, اور ان کی جان کو بھی شدید خطرات لاحق ہو چکے ہیں. لیکن سادات کا یہ بہادر سپوت برسر عام پریس کانفرنسیں کر رہا ہے اور اپنی بات پر ڈٹا ہوا ہے کہ اس کو میاں بیمار شریف نے بذریعہ ناصر بٹ جو مسلم لیگی رہنما ہیں شوٹر مہیا کرنے کے لیے کہا تھا جو عمران خان پر حملہ کر سکے اور صحافی ارشد شریف کو کینیا میں قتل کر سکے. اور بعد ازاں ان کا کہنا ہے تسلیم حیدر کا کہ انہوں نے اپنا یہ مطالبہ یا اپنی ڈیمانڈ, اپنی جس چیز کی کوٹیشن مانگی گئی تھی اس سے وڈرا کر لیا تھا اور کہا تھا کہ ہمارے پاس بندوبست ہو گیا ہے. ناظرین, سارے معاملے میں سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ناصر بٹ اور ان کے ساتھی سید تسلیم حیدر کو پاکستان مسلم لیگ نون کا ترجمان ماننے سے یکسر انکار کرتے ہیں. اور ایک ویڈیو تو ایسی بھی آئی ہے جس میں ناصر بٹ نے یہ کہا ہے کہ وہ تھانے جا کر رپورٹ درج کروا کر آئے ہیں سید تسلیم حیدر کے بارے میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسی تصاویر, ایسی ویڈیوز بھی سامنے آ رہی ہیں کہ جس میں سید تسلیم حیدر, ناصر بٹ اور پاکستان مسلم لیگ یوتھ ونگ کے انجم چودھری اور ان کے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بڑی گوڑیاں ہیں ان کی, اور جو گوڑیاں مطلب جس کے بڑے قریبی رابطے ہیں, گاڑیوں میں جا رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں, میوزک سنے جا رہے ہیں, اور جو ہے وہ قوالیوں پر دھمالے ڈالی جا رہی ہیں. اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ جو مل جل کر دھمالے ڈالنے والے لوگ ہیں وہ اس شخص کو اپنا دوست ماننے سے کیوں انکار کر رہے ہیں. اور دوسری طرف یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ کل جو پریس کانفرنس ہوئی اس میں ایک اوٹ پٹانگ قسم کا سوال بھی کیا گیا کہ کیا آپ کے پاس مسلم لیگ نون کے ترجمان کا نوٹیفیکیشن ہے. میری ان تمام صحافیوں سے جو عام طور پر لندن میں باقاعدہ طور پر لفافہ صحافیوں کے نام سے مشہور ہیں اور ایک گروپ ہے جو آج بن بلائے اس پریس کانفرنس میں چلا گیا, ان سے میری گزارش ہے کہ کیا آپ نے کبھی زبیر گل اور 2 وائس پریزیڈنٹ, ایک چوکیدار اور ایک نائی, ان سے بھی پوچھا ہے کہ آپ کے پاس وائس پریزیڈنٹ ہونے کا نوٹیفیکیشن موجود ہے یا نہیں, یا پھر انجم چودھری سے بھی کبھی یہ پوچھا ہے کہ وہ یوتھ ونگ کا پریزیڈنٹ ہے, اس کے پاس کوئی تازہ ترین نوٹیفیکیشن ہے. یہاں لندن میں ایک بات عام طور پر دیکھی جاتی ہے, آپ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جائیں تو وہاں ایک حلال سرٹیفکیٹ لکھا ہوتا ہے, لگا ہوتا ہے فریم کرا کر, اور اگر آپ وہاں جائیں تو وہ حلال سرٹیفکیٹ وہاں دیوار پر لگایا ہوتا ہے کہ یہاں کھانا حلال ملتا ہے. لیکن کئی مرتبہ میں نے دیکھا تو اس میں ایسے مولویوں کے نام ہیں کہ جو فوت ہو چکے ہیں اور کئی سال پرانا یہ حلال سرٹیفکیٹ ابھی تک ویلڈ سمجھا جاتا ہے. اسی طرح انجم چودھری سے اگر پوچھا جائے کہ ان کو یوتھ ونگ کا پریزیڈنٹ بنانے کا نوٹیفیکیشن کب ہوا تھا, جب وہ بچے تھے, نوجوان تھے, یا اب چونکہ بوڑھے ہونے کے قریب ہیں تو کیا اب ان کے بچے جوان ہیں تو کیا اب بھی وہ یوتھ ونگ کے پریزیڈنٹ ہیں, اور یوتھ ونگ کے پریزیڈنٹ ہونے کے لیے عمر کی آخری حد کیا ہے,
क्या 72 साल 74 साल कुछ तो होगी ना, ये भी पूछना चाहिए उन सहाफ़ियों को जो ये समझते हैं कि वाकई वो सहाफ़ी हैं। और अगर वो ऐसे सहाफ़ी हैं जो कभी किसी दुकान पर कबाब लगाया करते थे या किसी दुकान पर जो है वो बर्तन मांज के अपनी रोज़ी कमाया करते थे, जो कि बुरी बात नहीं है, तो उनको क्या पता कि कौन क्या है और उससे क्या सवाल पूछना है। दूसरी तरफ नाज़रीन, बड़ी अहम खबर ये है कि सैयद तस्लीम हैदर को धमकियां दी जा रही हैं। उनके बकौल उनको जान से मारने के लिए कहा जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि अपना बयान वापस ले लें। इस सिलसिले में भी उन पर दबाव डाला जा रहा है। कौन लोग हैं, सैयद तस्लीम हैदर बता चुके हैं और बताते रहते हैं। अब आते हैं पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल की जानिब। तो नाज़रीन, यहाँ भी ये कहा जा रहा है, पहले हुकूमत के कुछ वज़रा ने ये बयानात दिए कि हमें समरी वसूल हो गई है, लेकिन फिर आखिर जो है इस बात से इनकार कर दिया वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कि किसी किस्म की आर्मी चीफ की तैनाती की समरी वज़ीर आज़म हाउस में वसूल हुई है। अब ख्वाजा आसिफ साहब इतने बोले तो है नहीं, चुन्नू मुन्नू काका तो है नहीं कि वो खुद वज़ीर दिफा हैं। उनको चाहिए कि सीधा सीधा अपने सेक्रेटरी डिफेंस से जो पूछ लें कि समरी आई है कि नहीं है, लेकिन उल्टे सीधे बयानात दे रहे हैं। जबकि मैं आमतौर पर कहा करता हूँ कि सियालकोटी ख्वाजे का गवाह डड्डू, तो ये अब ख्वाजे का गवाह डड्डू बने हुए हैं, क्योंकि ये अब बौखला चुके हैं। इनसे मुतालबात बड़े बड़े किए जा रहे हैं और हाजी बगलोल जो है उसके मुतालबात और उसको अपनी मर्जी का चीफ लाने के लिए जो दबाव डाला जा रहा है शहबाज शरीफ पे और मिनिस्टर डिफेंस साहब पर, उसके बाद उनकी ये हैसियत नहीं रही है कि कम अज कम वो अपने मतहत सेक्रेटरी डिफेंस से ये पूछ सकें कि आपने समरी वज़ीर आज़म हाउस भिजवाई है या नहीं है। लेकिन हमारी इत्तला के मुताबिक, मुसद्दका इत्तलात के मुताबिक, समरी जो है वो वज़ीर आज़म हाउस को भेजी गई है, लेकिन उस समरी का कोई लेना देना नहीं है नए आर्मी चीफ की तैनाती से, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि उससे पहले ही शहबाज शरीफ से एक कागज पर दस्तखत करवा लिए गए थे और वो कागज भी अनकरीब मंजर आम पर आने वाला है। 2-4 रोज में सूरत हाल इस कदर तब्दील हो जाएगी, कई कानूनी नुक्ते भी ढूंढे जा रहे हैं कि जिससे मैं फिर कह रहा हूँ, मुझे अभी तक शक है कि जनरल कमर जावेद बाजवा को ही किसी ना किसी तरीके से आने वाले 8 से 9 महीने या 1 साल की एक्सटेंशन दी जाके। लेकिन इस वक्त तक जो हमारे ज़राए जिस समरी का जिक्र कर रहे हैं उसमें 6 नाम भिजवाए गए हैं। उनमें सबसे पहला नाम जनरल आसिम मुनीर का है और उसके बाद दूसरा नाम जो है जनरल साहिर शमशाद का है, तीसरा नाम जनरल नुमान का है, चौथा नाम जो है वो जनरल अजहर अब्बास का, लेकिन ऊपर है उनका नाम, यानी तीसरे नंबर पर है। और उसके बाद जो 5वां नाम है वो जो है वो जनरल फैज हमीद का है और छठा नाम जो है वो जनरल आमिर का है। अब जनरल आमिर के बारे में यही कहा जाता है कि वो आसिफ अली जरदारी के खासुल खास बंदे हैं, क्योंकि वो उनके मिलिट्री सेक्रेटरी रह चुके हैं। जनरल आमिर को इस लिस्ट में शामिल करना, जबकि वो अभी इतने सीनियर नहीं है, 6ठे नंबर पर उनका नाम लेकर आना, इस सिलसिले में भी आसिफ अली जरदारी की और शहबाज शरीफ की एक मुलाकात हुई। और देखें अवाम को किस कदर बेवकूफ़ बनाते हैं कि शहबाज शरीफ जो खुद तो कोरोना का शिकार हैं और आसिफ अली जरदारी जो कई बीमारियों में मुब्तला हैं, अपनी भिंडी रोटी साथ उठाकर चलते हैं और वो भी जो है वनरेबल होने के बावजूद एक ऐसे शख्स से मिलने चले गए कि जो कोरोना का शिकार है। उसकी इयादत करने, कोरोना वाले बंदे की इयादत करना भी सबसे बड़ा मजाक है, क्योंकि जब से कोरोना आया है हमने नहीं देखा कि किसी ऐसे बंदे की कोई इयादत करने गया हो जो कोरोना का शिकार हो। हत्ता कि कोरोना से हलाक होने वाले शख्स के जनाजे के पास उसके अपने लवाकिन भी नहीं जाते और उसको बॉडी को बड़ी ही एहतियात के साथ जो है वो दफनाया जाता था। और कई लोगों ने रजाकाराना तौर पर उस वक्त अपनी खिदमत पेश की थी जब कोरोना से मुतासरीन की मौत होने के बाद उनको कोई हाथ लगाने के लिए भी तैयार नहीं होता था। अब 2 चलाक बंदे अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं, एक अपने आप को कोरोना का मरीज कह रहा है और दूसरा शख्स जो खुद कई बीमारियों में मुब्तला है वो कोरोना के मरीज की इयादत करने चला जा रहा है। ये बड़ा अहम नुक्ता है, इस पर आप ज़रूर गौर करें कि अवाम को किस कदर बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। और जब इस पर गौर करें तो मेरे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें कि क्या आप पागल हैं, मैं पागल हूँ, या फिर ये दोनों बड़े चालाक हैं।
میرا تو یہ خیال ہے کہ یہ دونوں ہی بڑے چالاک ہیں اور یہ عام طور پر عوام کو بیوقوف اور پاگل سمجھتے ہیں، لیکن ہماری عوام بھی ایسی ہے کہ وہ ان پاگلوں کے پیچھے بھی چل پڑتی ہے۔ مینٹل لوگ جو جن کو کسی پاگل خانے میں ہونا چاہیے ان کو بھی پاکستان کا وزیر اعظم بنا کر ان کے نعرے لگانے شروع کر دیتے ہیں۔ اور آخر میں جو میں نے آپ کو سب سے بڑی خبر دینی ہے وہ یہ ہے کہ میاں بیمار شریف اس وقت کہاں ہیں، اور ان کے بچے مریم خاموش بیٹھے ہوئے۔ کیوں خاموش؟ ہر 3 منٹ بعد ٹویٹ کرتے ہیں، ہر 3 منٹ بعد ان کو تقریر کرنے کا بہت زیادہ زور سے آ جاتا ہے، لیکن اب کیوں خاموش ہیں؟ کہاں چلے گئے ہیں؟ کہاں چھپ گئے ہیں؟ کس پردے کے پیچھے ہیں؟ کس بات سے ناراض ہیں؟ یہ خبر میں آپ کو دے رہا ہوں۔ کل جب آپ یہ میرا پروگرام دیکھ رہے ہوں گے تو میری مصدقہ ترین اطلاعات کے مطابق میاں بیمار شریف اپنی پوری فیملی کے ساتھ دربدر ہوتے ہوئے استنبول پہنچ چکے ہوں گے۔ ترکیہ کے شہر میں یہ پروگرام تھا کہ دونوں بھائیوں کی ملاقات ہوگی، اور اگر کچھ گڑبڑ ہوئی تو پاکستان کے شوباز وزیر اعظم پاکستان ایئر فورس کے پلین نمبر 1 جس کو کہتے ہیں ایئر کرافٹ 1 PAF ایئر کرافٹ 1 میں اپنے بھائی کو بٹھا کر امریکہ روانہ ہو جائیں گے۔ لیکن اب صورتحال اس قدر بدل چکی ہے کہ میاں شہباز شریف کو تو پاکستان میں روک لیا گیا ہے، وہ تو ترکیہ جا نہیں سکیں گے۔ اب کیا بنے گا میاں بیمار شریف اور اس کی فیملی کا؟ ناظرین، دولت اکٹھی کرنا جائز و ناجائز ذرائع سے تو بڑا آسان ہے، لیکن اس دولت کے پیچھے دربدر ہونا، اگر آپ نے کسی کو عبرت کا نشان دیکھنا ہو تو وہ میاں بیمار شریف کی فیملی ہے، جو نہ تو ملان میں رک سکی، اٹلی کے شہر 2 گھنٹے کا ٹرانزٹ لیا، پھر آگے ان کا ارادہ سوئٹزرلینڈ جانے کا تھا، لیکن عوام کے مظاہروں سے اتنا ڈرتے ہیں کہ اگر کسی نے ایئرپورٹ پر دیکھ لیا، یہاں کہیں آتے جاتے دیکھ لیا، تو ان شہروں میں بھی چور چور کی آوازیں لگ جائیں گی، اور وہ چور چور کی آوازیں کہیں چھپی نہیں رہیں گی۔ لوگ 1 سیکنڈ میں ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر ڈال دیتے ہیں، اور اس سلسلے میں کسی بھی جگہ پر 2-2 3-3 گھنٹے سے زیادہ نہیں رک رہے۔ اور اب یہ پروگرام تھا کہ استنبول میں جا کے جو ہے وہ رکیں گے اور وہاں پر بھائی سے ملاقات کریں گے۔ معاملات بگڑ گئے تو تینوں 4 5 سب امریکہ چلے جائیں گے، لیکن اب یہ پلان بھی ناکام ہوتا نظر آ رہا ہے۔ آنے والے 48 سے 72 گھنٹے پاکستان کی سیاسی تاریخ، پاکستان کی عسکری تاریخ کے بڑے ہی اہم جو ہے وہ لمحات ہیں، اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ صورتحال یہ ہے کہ تمام بھیڑیے شکار نہ ملنے پر دائرے کی شکل میں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ہوئے ہیں، اور جو بھی آنکھ جھپکے گا اس کو کھا جائیں گے، اور پھر باقی بھیڑیے اس اپنے ہی ساتھی کے یعنی جو گوشت ہے اس اپنے ہی ساتھی کی خوراک کو اپنی آگے والی زندگی کا محور بنا لیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔